कल 3 तारीख को महमूद खान नजफ़ी साहब एक बाकायदा बतौर लीडर ऑफ द अपोजिशन नेशनल असम्बली के बाकायदा दिए हुए लेटर हेड के ऊपर ख़त लिखते हैं जनाब वज़ीर आज़म पाकिस्तान को, जिसमें वो ये कहते हैं कि जनाब उनको तशवीश है साबिक़ वज़ीर आज़म की सेहत के बारे में। ये बड़ी इम्पोर्टेंट बात है, ठीक है। और फिर वो ये मुतालबा करते हैं कि आप मुंदरजा झेल 3 डॉक्टरों पर मुश्तमिल डॉक्टर मोहम्मद आसिम, प्रोफेसर मज़हर इसहाक, प्रोफेसर आमिर अवान, आप इन पर मुश्तमिल बोर्ड जो है ये जाए और ये जाकर तो उनकी कि इस पे भी अगर पीटीआई एतराज़ कर दे कि यार ये आपने डॉक्टर अपनी मर्जी से क्यों दे दिए भाई। नहीं, मैं यही कह रहा हूँ ना कि ये उन्होंने ये जो नाम उनके पास आए हैं ये फैमिली की तरफ से आए हैं। मतलब आप ये कह रहे हैं कि ये खत जब वज़ीर आज़म को लिख रहे थे फॉर द डॉक्टर्स पैनल, फैमिली से उन्होंने कंसेंट किया कभी आपकी दानिश में। बहरहाल ये कि मैं आपको नहायत इत्मीनान से नहायत एतमाद से ये बात बता रहा हूँ कि अब महमूद खान नचकरी साहब को क्या पता कि शौकत खानम के डॉक्टर मोहम्मद आसिम यूसुफ कौन है, यूसुफ कौन है। हाँ ठीक हो गई बात, ठीक है। इसी तरह और भी शिफा वाले भी। मैं अर्ज़ ये करना चाहता हूँ कि ये जो ख़त है और इस ख़त को जब लीडर ऑफ द अपोजिशन जो है वो बाकायदा कौमी असम्बली के प्रोवाइड करदा लेटर हेड पे देता है, तो वो आपका क्या ख्याल है कि ये कितनी उनके लिए हतक तौहीन की बात है कि ये ख़त वज़ीर आज़म साहब पढ़ते और यूं करके तो रद्दी की टोकरी में। ऐसे ख़त जब लिखे जाते हैं तो इन ऐसे खतूत लिखने से पहले कहीं ना कहीं से आपको पैगाम आता है कि आप ज़रा बात तो बढ़ाएं ना इसको। चलो मैं आसान तरीन बात बता दूँ, ज़्यादा बुझार तो भी ना पड़े। राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो इस वक्त अमन व आश्ती के बहुत बड़े पैगंबर बने हुए अपोजिशन से राब्ते कर रहे हैं। मुल्क की सियासत के अंदर वो चाहते हैं कि अब मैं नाम लेकर बात कर रहा हूँ। अब ये कि वो जुमेरात के दिन इनको मिले हैं, पीर के दिन मिले हैं, मंगल की रात को मिले हैं, कब मिले हैं, क्या नहीं मिले हैं, मुझे मेरे पास ऐसी कोई तफसील नहीं। आपने राना सनाउल्लाह साहब का नाम, मैं आपको एक अहम कलीदी किरदार का नाम लेकर कह रहा हूँ कि वो अपोजिशन के साथ मुसलसल राबते में हैं और वो ये चाहते हैं कि हुकूमत और अपोजिशन के साथ किसी ना किसी तरह की को वर्किंग डेवलपमेंट। ये जो वर्किंग डेवलपमेंट की बात हो रही है, राना सना साहब मुतहर्रिक हैं, तो इसका मतलब नवाज शरीफ साहब भी इस सारी उस पे ऑन बोर्ड होंगे और राजी होंगे। फिर वो उसके बाद कहना कि क्या इसके लिए ट्रम्प भी तैयार है या नहीं, तो लेना देना नहीं। मैं आगे इसके अगला सवाल पूछने लगा हूँ ना, उसका ही हैज हिज फेवरेट प्राइम आपने मिनिस्टर। अभी आपको ये बात पता है कि वो यानी वो उधर डेवोस में वो लोगों को कहता रहा कि माय फेवरेट प्राइम मिनिस्टर, यू नो व्हाई, बिकॉज यू नो के शहबाज शरीफ साहब जो माइक देता रहा शहबाज शरीफ को। नहीं, वहां पे डेवोस में जब वो साइन हो रहे थे तो उस वक्त उसने कहा कि मैंने तो कोई अराउंड तकरीबन 1 मिलियन का मेरा गेस है कि वो बचाएं एडमिन। उन्होंने कहा नहीं सर, उससे भी ज्यादा, क्या बात कर रहे हैं प्रेसिडेंट साहब, आपने तो आपकी तो लेगेसी जब बनेगी ये नहीं ये प्राइम मिनिस्टर ने कहा उनको, हमारे मैं तो कह रहा हूँ कि उन्होंने कहा उनको। बहरहाल मैं अर्ज ये करना, 15 मिलियन था शायद, सॉरी मैं याद आ गया, 15 मिलियन। तो यार मैं वो कह रहा हूँ कि उन्होंने कहा कि बहरहाल जब कल का को मौरख जब तारीख लिखेगा तो ये आपका सबसे बड़ी लेगेसी बताई जाएगी कि आपने एटमी जंग जो है रुकवाई पाकिस्तान और भारत के मध्य। एनीवे अब हम ये नहीं भटक गए। अब ये जो मैं सिर्फ अर्ज आपको ये कर रहा हूँ कि अब लेकिन प्रॉब्लम क्या हो गया। यहाँ पे भी एक सवाल है सर, ये जो मतलब एक डेडलॉक टूटा है, एक तरह का एक वर्किंग रिलेशनशिप अभी टूटा नहीं है। ये खत लिख दिया, उसके बाद वजीर आजम हाउस की तरफ से ये पता है, आपको पता है यार, आप भी सहाफ़ी हो, रिपोर्टर हो, जो बीट्स पे घूम रहे होते हैं, तो आपको ड्रॉप किया जाता है कि शायद जुमे के दिन मुलाकात हो, आप ये खबर दे दें। उसकी अभी तक वजीर आजम हाउस से तरतीब नहीं आई।
اب یہ ملاقات کہاں ہوگی, کیسے ہوگی, فلور پہ ہو جائے گی وہ جب سیشن ہوگا جمعے کو آئی سیشن ہے ڈونٹ تھنک سو, اس طرح نہیں ہوگا. یہ ون ون ہوگی. وزیر اعظم ہاؤس کی طرف سے یہ کھلا پیغام دے جانے کے بعد کہ جی وزیر اعظم پاکستان قومی اسمبلی میں جو اپوزیشن کے رہنما ہیں ان سے ملاقات کو تیار ہیں. اس کا فارمیٹ کیا پاسبل ہو سکتا ہے وہ بعد میں ڈسکس کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اب جو پرابلم ہے وہ پرابلم یہ ہے, آلریڈی جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب سے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کی ملاقات ہوئی ہے پاکستان کے وزیر اعظم کے ساتھ, ہاں تو ایک مخصوص انتہا پسند گروپ جو سوشل میڈیا پہ چھایا ہوا ہے, جو خود کو سہیل آفریدی سے زیادہ عمران خان وفادار سمجھتا ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ کیا ہوا, یہ کو گل لگی ہے بلا. اب کچھ اس طرح کی بات چل رہی ہے, اس کو اب ہم یہ الفاظ استعمال کرنا کہ جی غیر مشروط ملاقات نہیں ہوگی, ہاں کچھ شرطیں عائد کی گئی ہیں, یہ ہے طریقہ بینڈ باجا بارات کے ساتھ یعنی بریکنگ نیوز دینے کا. کیا اپوزیشن نے کہا کہ اگر آپ ملاقات کرنے میں اتنے انٹرسٹڈ ہیں تو مندرجہ ذیل باتوں پر عمل کیجیے. میسیجنگ ہوتی, کوشش یہ ہو رہی ہے کہ آج یا کل یہ جو محمود خان اچکزئی صاحب نے جن ڈاکٹرز کے نام لیے ہیں ان کے ساتھ یا تو ان کی ملاقات ہو جائے عمران جیل خان میں, صاحب سے. یا ان کو باقاعدہ سرکاری طور پر جو ہے وہ جو نوٹیفائی کر دیا جائے. نہیں یار وہ جو بھی میڈیکل ہسٹری جو ابھی تک حکومت کے پاس وہ ان کو موجود ہے, پرووائڈ کر دی یعنی جائے. کہ ابھی جس کی وجہ سے ہسپتال لے جانا پڑا ان کو دے دی جائے. لیکن زیادہ پریفریبلی میرا خیال ہے کہ انٹرنلی یہ بات پہ اصرار ہو رہا ہوگا ٹھیک ہے. کہ اچکزئی صاحب سے ملاقات سے قبل اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ یار کچھ تو عزت رکھیں کہ ایک بندے نے پبلکلی خط لکھ دیا اس کی کو بھرم رکھ لیا جائے. اس کا بھرم اسی طرف آ جاؤ. اب آپ یہ تو ہوگی پڑھی لکھی گفتگو, ایک ہوتی ہے لنگر گپ. آپ دیکھیں نا, آپ جس طرف جانا چاہ رہے ہیں نا یوں بائی پاس لیتے ہوئے, میں اصل میں ٹائم کی کمی ہے, میں ضرور چاہتا کہ آپ لمبے بائی پاس سے ہیں لیکن میں ٹائم کی کمی کے باعث دو پوائنٹس ہیں جو میں چاہتا ہوں کلیئر ہو جائیں. ایک تو لنگر گپ ہے. لنگر گپ یہ ہے کہ عمران خان صاحب بھی اس رستے پہ چل پڑے جس پہ نواز شریف چلے تھے. یہ جو ورکنگ ریلیٹ نہیں سر, دیکھیں لنگر گپ پہ آپ کسی کا منہ تو نہیں بند کر سکتے. ان کے پاس آرگومنٹ ہے, ان کے پاس آرگومنٹ یہ ہے کہ یار یہ اچانک کیا ہوا, کل تک ایک دوسرے کے اوپر الزام لگاتے تھے بات نہیں کریں گے, ملیں گے نہیں, اٹھیں گے نہیں, بیٹھیں گے نہیں. اب وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ مل لیتے ہیں اور وزیر اعلیٰ کوئی سیاسی گفتگو نہیں کرتے, یہ تصدیق ہو گئی. پھر انہوں نے کہا کہ جی محمود اچکزئی صاحب نے خط لکھا ڈاکٹروں کے لیے کیونکہ وہاں جو ہے تشویش پائی جاتی ہے ہیلتھ کو لے کے. پھر محمود اچکزئی صاحب جو کہ نامزد کردہ عمران خان صاحب سے وہ مل بھی رہے ہیں. نصرت جاوید صاحب اس پروگرام میں بیٹھ کے کہتے ہیں کہ جو محمود اچکزئی نے خط لکھا ہے وہ فیملی کو اعتماد میں لے کر لکھا ہے, ڈاکٹرز کے نام فیملی نے دیے ہیں. نصرت جاوید صاحب یہ بھی کہتے ہیں. تو پھر میرا حق بنتا ہے نا کہ میں لنگر گپ لگاؤں, میں یہ کہوں کہ عمران خان بھی نواز شریف کے نقش قدم پر چلتے ہوئے بیماری کو ایک رستہ بناتے ہوئے بنی گالا تک پہنچ سکتے ہیں اڈیالہ جیل سے. دیکھیے صاحب بات یہ یا پیمز تک پہنچ سکتے ہیں. یہ پھر وہی بات ہے, یہ لنگر گپ ہے. یہ ایک میری دانش میں فرینکلی اسپیکنگ ایک غیر ذمہ دارانہ صحافت ہے.